बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे मलाला यूसुफ़ज़ई के बयान पर, जो उन्होंने वोग मैगज़ीन को एक इंटरव्यू दिया था और उस पर एक पूरे मुल्क में एक डिस्कशन शुरू हो गई थी। और वो उनका बयान था शादी के हवाले से, और उस बयान पर दो तरह की राय सामने आई थी। और उस पर एक मुफ्ती हैं पेशावर के, उन्होंने धमकी दी थी और ख़ुदकुश हमले की धमकी दी थी, जिस पर जो कार्रवाई है खैबर पख्तूनख्वा पुलिस ने वो की है। मुकदमा दर्ज हुआ है और गिरफ़्तारी हुई है। बड़ी अहम डिटेल्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। आप जानते हैं कि जो मलाला यूसुफ़ज़ई है, उन्होंने वोग मैगज़ीन को एक इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू में जो उन्होंने शादी के हवाले से एक सवाल के जवाब में उन्होंने ये कहा, वो मैं आपको उनका जो उनके लफ्ज़ हैं, अल्फाज हैं, वो मैं आपको पढ़कर बता देता हूँ। जिसमें शादी से मुतल्लिक़ उनका कहना था कि मुझे अब भी समझ नहीं आती कि लोग शादी क्यों करते हैं। अगर किसी शख्स को दूसरे शख्स का साथ चाहिए तो उसके लिए लाजमी नहीं है कि शादी के कागजात निकाह नामे पर दस्तखत किए जाएँ। ये सिर्फ़ पार्टनरशिप क्यों नहीं हो सकती। अब ये उनकी तरफ से ये बात कही गई और इस पर जो है वो मिला जुला रद्द अमल आया। और जो क्योंकि पाकिस्तान की हम एक मजहबी सोसाइटी हैं और निकाह जो है ये हमारे प्यारे पैगंबर की सुन्नत है, और कोई भी इसको कोई दूसरा नाम देना या इसके ऊपर जो इस तरह की बात करना वो तो बिल्कुल नाजायज़ है। और इसके ऊपर बड़े बड़े जो शोबिस के लोग थे उन्होंने भी तनकीद की और उन्होंने कहा कि मलाला यूसुफ़ज़ई को देखें, जब आपके पास, मैं एक वकील हूँ, मेरे पास जो है वो मज़हब का उतना ही नॉलेज है जितना कि हमने इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस पढ़ी, इस्लामिक फ़िक़्ह पढ़ी, इस्लामिक लॉ पढ़ा, और जो हमने घर से तालीम हासिल की कुरान और सुन्ना की। लेकिन अब मैं ये नहीं कह सकता कि मैं किसी इस्लामिक टॉपिक पर बैठकर बात करना शुरू कर दूँ, क्योंकि वो आप उस टॉपिक पर बात करें जिसका आपके पास नॉलेज हो और वसी नॉलेज हो। अब ज़रूरी नहीं है कि हर बात में आपने टांग अड़ानी है, ज़रूरी नहीं है कि हर जो है वो सवाल में आपने कमेंट्स पास करने हैं। और अगर आप किसी अच्छी यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं या आपको अल्लाह ने इज़्ज़त दी है या आप ये समझते हैं कि आप कोई बड़ा इंटेलेक्चुअल जो है पर्सनैलिटी बन गया, तो उसके बावजूद कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिन पर आपको हद जो है वो क्रॉस नहीं करनी चाहिए। लेकिन बदकिस्मती है कि मलाला यूसुफ़ज़ई ने वो हद क्रॉस की और उसके बाद फिर पूरा मुल्क में मलाला के हक़ में तो बहुत कम लोग थे, और उनमें भी जो लोग थे उनकी मंतक सिर्फ ये थी कि उन्होंने जो है वो सियाक़ुस सबाक़ से हटा कर बात की गई है। और फिर उसके बाद उसके बाप ने भी उस बात को क्लियर किया। और जो जैसे और ये मकबूल जान है या बाकी लोग, उन्होंने कहा है कि पार्टनरशिप, बेसिकली पार्टनरशिप भी तो एक कॉन्ट्रैक्ट है, निकाह भी एक कॉन्ट्रैक्ट है बिटवीन टू पार्टीज़। पार्टनरशिप भी कहते हैं कॉन्ट्रैक्ट को। अब पार्टनरशिप अगर आप वेस्टर्न लॉ को भी देख लें तो पार्टनरशिप जो है वो ज़ुबानी कलामी तो नहीं होती, वो एक रिटन एग्रीमेंट होता है और उसमें जो है वो बाकायदा कंडीशंस लिखी जाती हैं। यही चीज़ें निकाह नामे में लिखी जाती हैं। अब पार्टनरशिप भी कोई जो है वो ओरल नहीं होती, वो भी एक रिटन एग्रीमेंट होता है। निकाह नामा भी एक रिटन एग्रीमेंट है। और अगर आप इसको बड़े वसी उसमें देखें तो उसमें भी कंडीशंस लिखी जाती हैं, उसमें भी कंडीशंस लिखी जाती हैं, उसमें भी पार्टियों के साइन होते हैं, तो सिग्नेचर होना तो ज़रूरी है। लेकिन मलाला ने अपनी कम इल्मी की वजह से, जो दीन के हवाले से कम इल्मी है उसकी वजह से जो बात नहीं करनी चाहिए तो वो उसने की और उसके ऊपर फिर रद्द अमल आया। लेकिन कुछ लोगों का रद्द अमल फिर आप जानते हैं कि वो हर चीज़ को जो है वो लेके चले जाते हैं एक्सट्रीम पर। और वो एक्सट्रीम ये है कि वो फिर जो है वो ख़ुद ही काजी बनकर, ख़ुद ही मुफ्ती बनकर फिर वो दो चीज़ों को देखते हैं कि क्या कोई मुसलमान रहा है या नहीं रहा, और किसी को काफिर होने का सर्टिफिकेट देना। जो बदकिस्मती है हमारे माशरे में कि अगर फॉर द सेक ऑफ आर्गूमेंट्स किसी ने कोई गलत बात की है तो आप उसके ख़िलाफ़ दरख्वास्त देंगे, आप जो है वो तौहीन मज़हब की दरख्वास्त देंगे, आप कोई भी दरख्वास्त दे सकते हैं। आप प्रॉपर फोरम पर जाएं, आप कार्रवाई करें। और हमारी एक इस्लामिक स्टेट है, एक इस्लामी रियासत है, और इस्लामी रियासत में ये कवानीन मौजूद हैं। आप उस मामले पर आप अपनी राय अच्छे तरीके से दे सकते हैं। आप उसको खैर खाई के जज्बे से समझा सकते हैं कि अगर आपके पास नॉलेज नहीं है तो ये मामला इस तरह से है, निकाह क्या होता है, पार्टनरशिप क्या होती है, आप उसको समझाएं, आप उसको कन्वे करें, आप वीडियोस जो है वो मैसेजेस उस तक पहुंचाएं। जैसे सोशल मीडिया पर इतना ज़्यादा जो है वो प्रेशर आया कि उनके वालिद को उस बात को क्लियर करना पड़ा, ये एक तरीक़ाकार है। अब ये कहना कि उसको जो है वो हमला किया जाए और मैं ख़ुद जो है वो ख़ुदकुश हमला उसके ऊपर करूँगा और मैं उसको कत्ल कर दूँगा, ये चीज़ें मैं समझता हूँ कि बड़ी मुश्किल से
دہشت گردی ختم ہوئی ہے، اور جو انتہا پسندی کا ایک دھبا ہمارے ملک پر لگا تھا، بڑی مشکل سے آ کے وہ الحمدللہ فرقہ واریت سے بھی ہم باہر نکلے ہیں اور دہشت گردی سے بھی باہر نکلے ہیں۔ اس طرح کے جو بیانات ہیں وہ ان جو ملالہ اور اس طرح کی ایک خاص اپروچ رکھنے والے لوگ ہیں وہ ان کو فائدہ دیں گے، یہ دین کو فائدہ نہیں دیں گے، نہ پاکستان کو دیں گے، نہ اسلام کو یہ فائدہ دیں گے، یہ ان مخالفین کو فائدہ دیں گے جو پہلے ملالہ کو استعمال کر کے یا اس کو سامنے لا کے پاکستان پر یا دین اسلام پر بات کرتے ہیں۔ وہ پہلے ان دہشت گردوں نے ہمارے مذہب کو، ہمارے دین کو بدنام کیا اور اپنی ایک خود ساختہ ڈیفینیشن دی کہ جو ہم سے اختلاف کرے گا وہ اس کو قتل کر دیا جائے۔ یہ جو ڈیفینیشن تھی یہ ہمارے دین نے تو نہیں دی تھی، اس کا نقصان ہوا اور پھر بدقسمتی سے یہ معاملہ آگے چلتا گیا۔ اب یہ جن کو گرفتار کیا گیا ہے مفتی سردار علی حقانی، ان کو گرفتار کیا گیا ہے، یہ لکی مروت کے رہنے والے ہیں، اور ان کے خلاف جو ایف آئی آر درج کی گئی ہے یہ ایف آئی آر جو ہے وہ مفتی کے خلاف جو درج کی گئی ہے مفتی سردار کے، یہ پشاور میں ایک اجتماع میں لوگوں کو قانون ہاتھ میں لینے اور ملالہ پر حملے کے لیے اکسا رہے تھے۔ ان کے خلاف مقدمہ ایس ایچ او وسیم سجاد کی مدعیت میں درج کیا گیا ہے۔ مقدمے میں موقف اختیار کیا گیا کہ اجتماع سے خطاب کرتے وقت مذہبی رہنما مسلح بھی تھے، اور ایف آئی آر میں ان کے حوالے سے کہا گیا کہ جب ملالہ پاکستان آئیں گی، یہ اس مذہبی رہنما نے کہا کہ جب ملالہ پاکستان آئیں گی تو میں ان پر خود کش حملے کرنے کی کوشش کرنے والا پہلا شخص ہوں گا، میں پہلا وہ شخص ہوں گا جو اس پر خود کش حملے کی کوشش کروں گا۔ آپ دیکھیں آپ اس بیان سے آپ کیا پوری دنیا کو کیا پیغام پہنچانا چاہتے ہیں اور آپ کون سی دین کی خدمت کرنا چاہتے ہیں۔ مقدمے میں یہ بھی کہا گیا کہ اس خطاب سے امن کو نقصان پہنچا اور لا قانونیت پر اکسایا گیا۔ ایف آئی آر میں کہا گیا کہ مفتی سردار نے کسی قانونی فورم سے رجوع نہیں کیا اور قانون اپنے ہاتھ میں لیا۔ اگر اس کو یہ لگتا تھا کہ توہین مذہب ہوئی ہے تو وہ اس کے حوالے سے درخواست دیتا، وہ اس کے حوالے سے قانون کے مطابق کارروائی کرتا، وہ کارروائی چل رہی ہوتی، اگر وہ پاکستان آتی تو اس کے خلاف کیس چلتا، یا بہرحال آپ اپنی ذمہ داری پوری کرتے جو آپ کی ایک شرعی ذمہ داری تھی۔ لیکن یہ جملہ کہہ کے ایف آئی آر کے متن کے مطابق آپ نے قانون ہاتھ میں لیا ہے اور جو ہے یہ آپ نے سارے کا سارا کیا ہے۔ مقدمہ درج ہونے کے بعد پولیس نے ان کے گھر پر چھاپہ مار کے ان کو گرفتار کر لیا۔ اچھا، یہ وہی مفتی صاحب ہیں جن کو پہلے بھی گرفتار کیا جا چکا ہے، اور وہ تب ان کو گرفتار کیا گیا تھا کہ جو ہے وہ انہوں نے کووڈ کے حوالے سے، جو کرونا تھا، کرونا کے حوالے سے انہوں نے کہا تھا کہ یہ سارے کا سارا جھوٹ ہے، اور اس حوالے سے انہوں نے کہا تھا کہ اس معاملے پر کوئی ضرورت نہیں ہے ڈرنے کی۔ پھر ان کو گرفتار کیا گیا تھا، اور گرفتار کرنے کے بعد پھر انہوں نے اس بات کی طرف اشارہ دیا تھا اور اس بات پر زور دیا تھا کہ نہیں، آپ اس معاملے پر جو ہے وہ کووڈ جو ہے وہ اس سے آپ احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ ان کے خلاف پہلے بھی یہ معاملہ بن چکا تھا۔ شادی سے متعلق اس بیان پر جو خیبر پختونخوا میں اپوزیشن جماعتوں، پیپلز پارٹی اور متحدہ مجلس عمل نے بھی ملالہ کے خاندان سے اس معاملے پر وضاحت مانگی ہے، اور پیپلز پارٹی کے قانون ساز صاحبزادہ ثناء اللہ نے بھی یہ معاملہ کے پی اسمبلی میں اٹھایا تھا، اور ساتھ ہی جو ہے وہ اس میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ اس سارے معاملے پر جو ہے وہ ملالہ کو اپنی کلیئرٹی دینی ہوگی، اس معاملے پر ان کو سارے معاملات کو کلیئر کرنا ہوگا، یہ کہنا تھا جو ہے پولیس حکام کا، اور ساتھ جو مختلف جماعتیں ہیں خیبر پختونخوا میں۔ اب دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی خیبر پختونخوا میں وہ وہاں الگ بیان سٹیٹمنٹ دے رہی ہے، اور یہی سٹیٹمنٹ پہ بلاول زرداری دے دیتے اگر وہ ان سے کوئی پوچھے جو پیپلز پارٹی خیبر پختونخوا کے لوگ ہیں کہ وہاں آپ کھڑے ہو کر کچھ اور بیان دیتے ہیں، صرف مذہب کارڈ استعمال کرتے ہیں کیونکہ وہاں چلتا ہے، تو آپ بلاول زرداری سے بھی پھر یہ کہلاتے کہ ملالہ نے جو کہا وہ غلط کہا، وہ اس کی وضاحت کرے۔ آپ شیری رحمان سے کہتے کہ وہ یہ بات مطالبہ کرے۔ صرف اور صرف یہ لوگ مذہب کو استعمال کرتے ہیں اپنے مقاصد کے لیے، جو کہ بڑی بدقسمتی ہے۔ اب مفتی صاحب کو گرفتار کر لیا گیا، اور گرفتاری کے بعد کیس آگے چلے گا دہشت گردی کی عدالت میں، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔